हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ, मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। इस्तकबाल है नाजरीन आप सभी का यार मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं, जिंदगी ऐसे जियो जैसे सब कुछ तुम्हारे हक में हो। आइए सुनते इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। सुना दिया, मैं इसके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन थोड़ी देर के लिए मुझे भी बदमाश कर दें और थोड़ी देर के लिए आप भी उसी मूड में आ जाएं जिसके लिए मुमरा का मुशायरा जाना पहचाना जाता है। मुझे एक बार पीछे तक ताली बजा करके हुक्म दें कि मैं ये नज्म आपको सुनाऊं। मैं लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। लाल किला बोल रहा है और अगला जो मिसरा है उस पे आपके हाथ उठ जाएंगे। मैं लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूं, मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। किसी ने कहा है कि इस दौर में जब सच बोलना बड़ा मुश्किल सा हो गया है ना, ऐसे दौर में लोगों की दुआओं के भरोसे ही सच बोला जा सकता है। मैं आपकी दुआओं के भरोसे सच बोलता हूं, पढ़ता हूं, पहला बंद पढ़ता हूं। इरशाद। मैं लाल किला हूं कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। कमजोरी से सुन रहे हैं आप? कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें, भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें। देखा गया एक ख्वाब हूं मैं शाहजहां का, तामीर कामयाब हूं मैं शाहजहां का। तारीख के पन्नों का मैं शिकवा हूं, गिला हूं, मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं। मैं एक एक नाम गिनाता जाऊंगा, आप वहां पहुंचते जाएंगे। कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। एक एक नाम आते जाएंगे, कुछ छूट भी जाएंगे, जो छूटेंगे उन पे भी आपको मजा आएगा और जो नाम आते जाएंगे उन पे भी आपको मजा आएगा। कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। राजीव अटल सबके हूं, अल्फाज समेटे। अगला जो मिसाल। अब आइए दोस्तों निदाई मिंबर मेहराब किताब से सुनते हैं कुछ बेहतरीन मिसाल। उन लोगों की मिसाल उस नवाब की सी है जिसे अपने जिस्म पर शेर की शबीह बनवाने का शौक हुआ था। जब तस्वीर बनाने वाले ने रंग भरने के लिए उसके जिस्म में सुइयां चुभोनी शुरू की तो उसे बड़ी तकलीफ हुई। उसने कराहते हुए पूछा, अरे भाई ये क्या बना रहे हो? कारीगर ने बताया कि हुजूर शेर की दुम बना रहा हूँ। नवाब साहब ने कहा, दुम रहने दो, आखिर दुम के बगैर भी तो शेर होते हैं। उसने दुम छोड़कर टांगों पर काम शुरू किया। नवाब साहब फिर चिल्लाए, अरे भाई टांगे रहने दो, बाकी हिस्सा बना दो। कई शेर बगैर टांगों के भी होते हैं। मुख्तसर ये कि वो मुसव्विर मुंह बनाने लगा तो नाजुक मिजाज नवाब साहब फिर चिल्लाए कि मुंह रहने दो, बाकी हिस्सा बना दो। मुसव्विर ने दस्त बस्ता अर्ज किया कि जनाब अब तो कुछ भी बाकी ना रहा। शेर बेदुम व सर व शिकम के दीद,
ای جنس شیر خدا ہم نا فرید۔ یہی حال ان لوگوں کا ہے۔ اسلام کے ایک ایک حکم میں تعویل کرتے کرتے یہ آہستہ آہستہ اسلام ہی سے کھسک جاتے ہیں، اور ان کو بہت بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ہم نے تو مولوی کی ضد میں انکار کرتے کرتے پورے اسلام ہی کا انکار کر دیا ہے، اور اب ہمارے پلے کچھ بھی باقی نہیں رہا۔ یورپ کے غلام، ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جو ذہنی طور پر یورپ کے غلام ہیں۔ یورپ کی مادی ترقی نے ان کی آنکھوں کو چکا چوند کر دیا ہے۔ یہ وہ حرکت کرنے کے لیے تیار ہیں جس سے یورپ کی نقالی کے تقاضے پورے ہوتے ہوں، خواہ اس کے لیے ضمیر کو موت کی نیند سلانا پڑے، خواہ کتاب اللہ میں تحریف کرنی پڑے، خواہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنا پڑے۔ یہ لوگ جب فرنگی تہذیب و ثقافت کو دیکھتے ہیں، جب یورپ کی مادر پدر آزاد سوسائٹی کا نظارہ کرتے ہیں، جب انگریز مردوں اور عورتوں کے اجتماعی ڈانس پر ان کی نظر پڑتی ہے، تو پھر ان کے منہ سے رال ٹپکنے لگتی ہے، ان کے اندر کا حیوان انگڑائی لے کر اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اور یہ حیوانی معاشرت کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں۔ ایسی معاشرت جس میں عورت ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کے پاکیزہ مقام سے اتر کر محض ایک ایسی فیشن ایبل لیڈی کا روپ اختیار کر لیتی ہے جس کی زندگی کا، جس کی معاشرت کا، جس کے انداز و اطوار کا، جس کی چلت پھرت کا سب سے بڑا مقصد شہوت پرست مردوں کی شہوانی نظروں کی پیاس بجھانا ہوتا ہے۔ مجھے تو اس وقت بے حد حیرت ہوئی جب میرے علم میں یہ بات آئی کہ سر سید احمد خان اور علامہ اقبال، جن کو یہ لوگ اپنے سب سے بڑے محسن سمجھتے ہیں اور جن سے اختلاف کرنے کی بھی یہ کسی کو اجازت نہیں دیتے، وہ حضرات بھی پردے کے بڑے پابند تھے۔ اگر ہماری بات اس لیے نہیں مانی جاتی کہ ہم تنگ نظر اور تنگ خیال ملا ہیں، ہم قدامت پرست اور دقیانوسی ہیں، تو یہ حضرات تو تمہارے بقول روشن خیال تھے۔ انہوں نے یورپی تہذیب کو بہت قریب سے دیکھ رکھا تھا، انہیں علوم جدیدہ میں مہارت حاصل تھی۔ چلو ہماری بات نہ مانو، انہی کی بات مان لو۔ سر سید کے حالات میں لکھا ہے کہ جن دنوں محمدن علی گڑھ کالج قائم ہو چکا تھا، گورنر یو پی ماں اپنی اہلیہ کے کالج دیکھنے کے لیے علی گڑھ آئے ہوئے تھے۔ ان کی بیگم سر سید کی بہو بیگم جسٹس سید محمود سے ملاقات کے لیے سر سید کی کوٹھی پر آنا چاہتی تھی۔ سر سید نے جواباً تحریر فرمایا کہ میری بہو پردہ نشین ہے اور اسلام غیر مسلم بے پردہ خواتین سے ملاقات کی اجازت نہیں دیتا، اس لیے میں اور میری بہو گورنر کی بیگم کی خواہش کا دلی احترام کرتے ہوئے بھی معذور ہوں۔ آپ اس بات کو پیش نظر رکھیں کہ ایسے زمانہ میں جبکہ انگریزی حکومت کے گورنر تو کیا کسی معمولی انگریز افسر کے حکم سے انحراف بھی مصائب و آلام کو دعوت دینے کے مترادف تھا، اور اس وقت سر سید کا شمار انگریز کے خوشامدیوں میں ہوتا تھا۔ آپ نے انگریز گورنر کی پیشکش کو ٹھکرا دیا اور ایسے موقع پر نہ ڈرے اور نہ خوشامد کی، بلکہ پوری دلیری کے ساتھ گورنر کو ایسا جواب دیا جس سے ان کی غیرت و حمیت نمایاں ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔